अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज 6 साल बाद भी आमी पब्लिक स्कूल में शहीद होने वाले बच्चों के वालिदैन सवाल कर रहे हैं कि इनके बच्चों को किसने मारा। अप्रैल 2018 में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साकिब निसार ने सुओ मोटो एक्शन लिया और कमीशन कायम करने का फैसला किया। फिर 2 साल बाद इसी साल जुलाई में कमीशन ने 500 जायद सफ़ात पर मुश्तमिल सानह आमी पब्लिक स्कूल की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की, मगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इसके अंदर से 500 पेजेस में से 27 सफ़ात अवाम के सामने, सिर्फ 27 सफ़ात जो थे वो अवाम के सामने लाए गए। जुडिशल कमीशन रिपोर्ट ने स्कूल की सिक्योरिटी पर सवालात उठा दिए और इसी सिक्योरिटी की नाकामी जो है उसको करार दिया। सितंबर 2020 में जुडिशल कमीशन रिपोर्ट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत से जवाब मांगा कि हुकूमत सानिया APS के जिम्मेदारों का तयन जरूर करे। APS शोहदा फाउंडेशन के सरबराह फजल खान, जिनका अपना बेटा इस सानिया में शहीद हुआ, के मुताबिक हुकूमत ने वो जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया है, लेकिन इसकी कॉपी इनके हवाले नहीं की जा रही। शहीद बच्चों के वालिदैन आज भी इंसाफ के मुंतजिर हैं और 6 साल बाद भी सवाल कर रहे हैं कि हमारे बच्चों के कातिल कौन हैं। ये रिपोर्ट हम आपके लिए लेके आ रहे हैं पेशावर से। कामरान अली साहब पेशावर से हमें रिपोर्ट कर रहे थे और पेशावर से अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं कामरान बंगिश, जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी हमारे प्रोग्राम में शिरकत करने की। अजून खान भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, एडवोकेट हैं, और इनके बेटे असफन खान जो हैं APS में शहीद हुए थे, तब उनकी उम्र सिर्फ 15 साल थी। अजून खान साहब, आज आपको जाहिर है अपने बेटे याद आ रहे होंगे, हम उनके लिए दुआगो हैं। बहुत सारे सवालात आज भी हैं, 6 साल हो गए सानिया को, मगर अभी तक सुराख नहीं लगाया जा सका, ये आपका कहना है। मगर अगर हम एदादो शुमार की तरफ देखें या हम जो तहकीकात हुई है उसकी तरफ देखें, खबरों की तरफ देखें, तो ये खबर है कि जी सिक्योरिटी की गफलत पर 14 आर्मी अफसरान और एहलकारों को सजाएं भी दी गई, जिनमें ब्रिगेडियर, मेजर और कर्नल रैंक के अफसरान भी शामिल थे। तो फिर आप अभी तक मुतमईन क्यों नहीं हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। एक्चुअली मुतमईन किस तरह हो जाए, उनको सजाएं क्या मिली है? अभी तक किसी को ये सजाओं का पता है कि क्या सजाएं मिली है उनको? अगर आप ब्रिगेडियर की बात कर रही है तो मुदस्सर को तो जो है ना सिर्फ ये कहा गया है कि जी आपका जो प्रमोशन है वो हमने स्टॉप कर दिया और आगे जो है ना फ्यूचर में आपको कोई जॉब नहीं देगी। ये सजा है इतने बड़े साने के बाद कि इसका खुद स्टेटमेंट है जुडिशल कमीशन में कि मेरी जिम्मेवारी जो है ना सिक्योरिटी प्रोवाइड करना नहीं। BOG होके भी उनको ये पता नहीं है कि मेरी सिक्योरिटी जिम्मेवारी है कि नहीं है। दूसरी बड़ी बात वो ये कह रहा है कि 28 अगस्त को नेक्टा ने जो थ्रेड लेटर इशू किया था जी, उस सानिया तक मुझे वो लेटर जो है ना मेरे सामने गुजरा है, ना मुझे किसी ने जो है ना, और ये जिम्मेवार नहीं है इस चीज का। आखिर कब तक जो है ना हम जैसे लोग इस इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खाएंगे? इन लोगों की जिम्मेवारी, जब एक आदमी अपनी जिम्मेवारी से उसको पता नहीं है, इसने जो है ना जुडिशल कमीशन ये स्टेटमेंट भी दिया है। जब उससे पूछा गया, कमीशन ने पूछ लिया कि आप जिम्मेवार है सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की PSK के नहीं, उसने कहा जी ये 11 कोर की जिम्मेवारी है, मेरी जिम्मेवारी ये नहीं। जब कोर कमांडर साहब जब कमीशन में पेश होते हैं, वो कहते हैं कि सारी जिम्मेवारी इनकी। अब मुझे समझ नहीं आ रहा है एक फादर की हैसियत से आखिर हम कहां चले। जब वो कह रहे कोर कमांडर की इसकी जिम्मेवारी है, ये कह रहे हैं उसकी जिम्मेवारी है, तो आखिर कौन आएगा? कोई फरिश्ते आएंगे उसकी जिम्मेवारी लेंगे? मुझे तो ये कम से कम कमीशन में जो है ना हर चीज उसने वाजे कर, ये नहीं कि नहीं की। कमीशन में सिर्फ एक चीज पे ऑब्जेक्शन जी, और वो है जब आपने कह दिया कि जी सिक्योरिटी लैप्स हुआ है तो फिर तयन करे कि जी किससे हुआ है। सजा फिर जो है ना इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट से हम ले लें। फिर ये कहना, दूसरी तरफ ये बात कमीशन में आ रही है कि जी घर का बेदी, इसमें जब घर का बेदी इन्वॉल्व हो तो कोई सिक्योरिटी एजेंसी से ये सानिहात हो सकते हैं। वो बाबा घर की बेदी है कौन? ये सिक्योरिटी एजेंसीज का काम नहीं है कि घर की बेदी
کا مطلب کوئی واضح نہیں کیا گیا کہ گھر کے بیدی میں جو ہے نا سیکیورٹی ایجنسیز بھی آتی ہے، پروونشل گورنمنٹ بھی آتا ہے، فیڈرل گورنمنٹ بھی آتا ہے، اس میں یہ چیز واضح بالکل نہیں کی گئی ہے، اور انشاءاللہ ہم سپریم کورٹ سے یہ چیز لے کے اور یہ بھی سپریم کورٹ. ٹھیک، اجون صاحب آپ کی جانب پھر سے آؤں گی. کامران بنگش صاحب، دیکھیے جو باتیں اجون صاحب نے کی ہیں اس کا جواب آپ سے لوں گی، مگر مجھے یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم صاحب نے تو جب وہ وزیر اعظم نہیں تھے تو انہوں نے کہا کہ اے پی ایس کے جتنے بھی بچے ہیں ان کا وکیل بنوں گا، مگر مجھے بتائیے کہ جو کمیشن کی جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ آئی 500 سے زیادہ پیجز کی، اس کے اندر سے 27 پیجز ہی آپ منظر عام پہ لے کے آئے، کیوں نہیں آپ اس رپورٹ کو کم از کم پبلک کر دیتے تاکہ شک و شباب جو ہیں وہ جنم نہ لے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آج کا دن اس نسبت سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ آج کے دن ہمارے ننھے پھول ہمارے بچے شہید ہوئے، اور میں چونکہ پشاور کا رہائشی ہوں، پشاور کا پیدائشی ہوں، تو مجھے پتہ ہے اس دکھ کا، اس درد کا جو ایڈوکیٹ صاحب ابھی شو کر رہے تھے، یا جتنے بھی شہداء کے پیرنٹس ہیں، فیملیز ہیں، اور ہم سب، ہمارے بھی اپنے بھی بچے ہیں، ہم ان کو کسی قسم کا قصوروار نہیں ٹھہرا رہے. میرے خیال سے ان کے جو ڈیمانڈز ہیں ان کو ریویو کرنا چاہیے، ان کی جو جس سے ان کی تسلی ہوتی ہے. میری اکثر جو شہداء کے پیرنٹس ہیں ان سے ملاقات ہوتی ہے مختلف اوکیشنز کے اوپر، تو ان کو مطمئن کیے بغیر میرے خیال سے اسٹیٹ کی یہ ذمہ داری ہے، اور ہم اس کو انشاءاللہ ان کے ساتھ مزید بھی ہم اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. آپ نے جس رپورٹ کی بات کی ہے جو جوڈیشل کمیشن ہے، ان کے اوپر آلریڈی انہوں نے کہا کہ یہ مطمئن نہیں ہے، اور وہ آگے جو ہے اس کو سپریم کورٹ لے کر جا رہے ہیں، تو میرے خیال سے وہ ادھر جو ہے اس کو مزید دیکھا جا سکتا ہے. میرے خیال سے اس میں تھوڑا سا منیزے ہم نے دیکھیے بنگش صاحب، جو رپورٹ ہے جوڈیشل کمیشن، سپریم کورٹ کا آرڈر تھا کہ یہ جو رپورٹ ہے آپ اس کو دیجئے، جتنے بھی شہداء کے والدین ہیں ان کو دیجئے اور آپ اس کو پبلک کریے. اب وہ حکومت نے روکی ہوئی ہے وہ رپورٹ، سپریم کورٹ نے تو نہیں روکی ہوئی نا، تو وہ تو رپورٹ آپ منظر عام پہ لے کے آ سکتے ہیں، اس کے اندر آپ کو کون روک رہا ہے؟ دیکھیں تھوڑا سا ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں منیزہ، اگر ہم ٹیکنیکل چیزوں پہ چلے جائیں تو پھر شاید وکیل صاحب مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں یا آپ کے پاس شاید زیادہ معلومات ہو. میں تھوڑا سا آپ کو انٹینشن کی بات بتاتا ہوں کہ حکومت کی اس وقت کیا انٹینشن ہے، یا اس وقت جو ایک سولیڈیریٹی تھی، اور وہ ان کے ساتھ نہیں ہے، یقیناً وہ ہماری قوم کے بچے تھے، ان کے ساتھ جو ہوا اس کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں. میرے خیال سے جو کلیئر چیزیں ہیں اس میں ہم بات کریں تو اچھا رہے گا. یہ جو ان کی جو بات ہے کہ گھر کا بیدی، تو یہ تو ہم بھی سمجھتے ہیں، ہر ذی شعور انسان جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس طرح کے جو سیکیورٹی لیپسز ہوتے ہیں ان میں یقیناً انٹرنل ہاتھ ملوث ہوتا ہے، اور یہ ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں. یہ جو آپ دیکھیں یہ صرف پختونخوا کی یا پاکستان کی نہیں، یہ تو بہت بڑا سانحہ تھا، اس کو تو ہم ابھی تک نہیں بھولے، لیکن اس جیسے واقعات میں یقیناً انٹرنل ہاتھ ملوث ہوتا ہے. اس کی بارہا جو ہماری آپریشنز ہوتی ہیں، جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، وہ اس چیز کو دیکھ رہی ہوتی ہے، بلکہ اس میں تو نہ صرف انٹرنل بلکہ بیرونی ہاتھ بھی ملوث تھا. وہ آپ سب کے سامنے ہے، بار کہا، مگر جب آپ کہتے ہیں بنگی صاحب قطع کلامی معاف، جب آپ کہتے ہیں انٹرنل ہاتھ ملوث ہے تو دیکھیے پھر آپ وہ شاید سامنے لے کے آئیں، مگر جب آپ ایک خود جوڈیشل کمیشن بٹھائیں گے ایک ایشو کے اوپر اور اسی کی رپورٹ کو آپ دبا دیں گے، تو پھر یہاں پہ جو بچے ہیں یا ماں باپ ہیں ان بچوں کے، وہ ان کی تو دل آزاری ہوگی نا. دیکھیں منیزے، پختونخوا کی تھوڑا سا میرے سے زیادہ آپ کو علم ہوگا، ایڈوکیٹ صاحب کو علم ہوگا، باقی لوگوں کو، کہ پختونخوا میں ہم نے بڑا ڈارک ایرا دیکھا ہے. ہم نے پختونخوا میں، پشاور میں بالخصوص اگر میں آپ کو بات بتاؤں تو ہر دوسرے دن ہر تیسرے دن ہم نے یہاں پہ لاشیں اٹھائی ہیں. میں خود آپ کے سامنے میں گواہ ہوں، میرے اپنے آفس پہ دھماکہ ہوا 2011 میں، میرے والد صاحب اس میں سے بچ گئے، میرا ایک آفس کا امپلائی تھا وہ شدید زخمی ہوا. تو یہ ہم نے دیکھا ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم نے جو فائٹ کیا ہے اس میں ہم نے بے پناہ قربانیاں دی ہے، جس میں ہمارے بچے جو ہے جو مگر میں تو آپ سے صرف پوچھ رہی ہوں کہ شفافیت کیوں نہیں، انویسٹیگیشن کے اندر شفافیت کیوں نہیں؟ دیکھیں شفافیت، میں صرف یہ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ رپورٹ دبانے سے کس کا فائدہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو
جب سپریم کورٹ میں ایڈوکیٹ صاحب نے جیسے بات کی وہاں پہ ہم اس کو ٹیکنیکلی دیکھیں گے اس بات کو کہ اس میں کیا ایسی باتیں ہیں جو ہم پبلک نہ کر سکے یا جو کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو اسٹیٹ لیول پہ کلاسیفائڈ انفارمیشن ہوتی ہے. اس کو آپ بھی سمجھتے ہیں, ایڈوکیٹ صاحب بھی سمجھتے ہیں, لیکن میں ٹیکنیکل چیزوں میں جانے سے زیادہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرنسپلی ان کی جو تحفظات ہیں یا ان کے جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس ہونا چاہیے, اور یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, اپنے ہی ہمارے پشاور کے پختونخوا کے لوگ ہیں, تو ہم ان کو کسی صورت جو ہے اکیلے اور تنہا نہیں چھوڑیں گے. جون خان صاحب, یہ تو کامران بنگش صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی صورت آپ کو اکیلے اور تنہا نہیں چھوڑیں گے, تو آپ ان سے کیا چاہتے ہیں کہ کس طرح آپ سے تعاون کریں گے؟ میں کامران بنگش صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ جب آپ کا آج پرائم منسٹر صاحب آیا تو کیا یہ ان بچوں کا حق نہیں تھا کہ اس کے مانومنٹ پہ آ کے صرف دعا کر لیں؟ یہ ضروری نہیں تھا, آج تو پشاور میں تھے. یہ سپورٹس کمپلیکس جو بہت ضروری تھا اس کا افتتاح, تو 1-2 منٹ کے لیے اگر EPS آ جاتے, کیونکہ آج ہم نے ایک پروٹیسٹ بھی کیا ہے, کیونکہ آج ان بچوں کو سلامی بھی پیش نہیں کی گئی, اور جب ہم نے اسکول کے اندر ایک پروٹیسٹ سٹارٹ کر دیا تو پھر جو ہے نا ان کو پڑ گئی, تو کرنل صاحب نے جلدی جو ہے نا گارڈ آف آنر پیش کرنے کے لیے جو ہے نا اوپر سے آرڈر کر دیا ہے کہ ہاں چیز گئی آج کر. تو مجھے تو صرف کامران بنگش سے یہ گلہ ضرور ہے, یہ پروونشل گورنمنٹ ہمارا ہے, کسی اور کا نہیں ہے. مجھے صرف یہ بتایا جائے کہ آخر جب عمران صاحب ادھر آئے تھے تو کیا ان شہداء فیملی کے لیے 2 منٹ نہیں نکال سکتے؟ اہم سوال ہے کامران صاحب, جس نے اتنی بڑی قربانی دی. جی بڑا اہم سوال ہے جون صاحب, ان سے جواب لیتے ہیں. کامران صاحب دیکھیں, میں بالکل اس بات پہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ انہوں نے جو اتنی بڑی قربانی دی ہے. آج خان صاحب جیسے ہی اترے ہیں پشاور میں, انہوں نے جو سپورٹس کمپلیکس کا افتتاح ہے اس سے پہلے 1 منٹ کی سائلنس جو ہے وہ آبزرو کی. اس کے بعد جتنے بھی ہمارے پروگرامز ہوئے ہیں ان میں سب سے پہلے فاتحہ خوانی ہوئی ہمارے بچوں کے لیے. تو یہ ان کے ساتھ موڈیلٹیز کے اوپر بات ہو سکتی ہے کہ خان صاحب کو جانا چاہیے یا نہیں, یا خان صاحب آتے ان سے ملتے. آج تو 6 سال ہو گئے, انہوں نے تو کہا تھا کہ میں وکیل بنوں گا APS بچوں کا, مگر آج تو وہ پشاور گئے بھی نہیں. جی منیزہ, میں ایکسپلین کرتا ہوں کہ میں نے موڈیلٹیز کی کیوں بات کی. جو ان کے ڈیمانڈز ہیں, جو آپ نے ان سے کویسچن پوچھا کہ ان کی گورنمنٹ سے کیا توقعات ہیں, تو اگر ہمیں یہ ہوتا کہ پیرنٹس اور زیادہ کنسول ہو سکتے تھے تو دعا اگر خان صاحب کر رہے تھے اور وہاں پہ سائلنس آبزرو کر رہے تھے, اور 2-3 جگہوں پہ فاتحہ خوانی ہوئی, آج ہم نے قرآن خوانی کا بھی اہتمام کیا حکومت نے, تو ہم اس میں کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی, ہم جا بھی سکتے تھے. ایسی کوئی بات نہیں ہے جو اگر اس سے ان کو تسلی مل سکتی ہے تو ہم یقیناً جائیں گے. میں خود بھی جانے کے لیے تیار ہوں, خان صاحب بھی آئیں گے اور وہ آ چکے ہیں. ہم نے تو سب سے پہلے عمران خان صاحب خود پہنچے ہیں ان کی اس کے اوپر جو 2000 جو یہ ایشو ہوا تھا 6 سال پہلے. تو میرے خیال سے اس میں کوئی ایگو کا کوئی ایشو نہیں ہے کہ خان صاحب کو آنا چاہیے تھا, وہ آ جاتے. اگر ان سے یقیناً ان کی تسلی ہوتی, ہم آئندہ کے لیے اس کا خیال رکھیں گے کہ خان صاحب آئیں تو ضرور ان سے. بہت شکریہ کامران بنگش صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. جون خان صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ہم دعا گو ہیں کہ یہ جو کیس ہے APS کا, یہ جو ہے ایک طریقے سے ان کو اپنا انصاف مل سکے. مگر ناظرین, APS شودا فاؤنڈیشن کے حوالے سے جو جون خان صاحب نے باتیں کی, بات اصل میں یہ ہے کہ جب APS ثانیہ ہوا, اس کے بعد ملٹری کورٹس بنے, اس کے بعد جنگ کا اعلان ہوا, مگر آج انہی بچوں کے ماں باپ انصاف کے لیے منتظر ہیں اور ابھی تک یہ معلوم نہیں کر پائے کہ آخرکار 6 سال بعد ان کے بچوں کو کس نے مارا. بڑی افسوس کی بات ہے. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد ایک اور موضوع ہے, ایک اور سیگمنٹ آپ کے لیے تیار ہے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اب بس تمہاری شادی رہ گئی ہے, کوئی ہے جو تمہارے خوابوں کو پورا کرے گا؟ ابھی تک تو نہیں ملا, لیکن ہونا چاہیے لمبا چوڑا گورا چٹا, بس پرفیکٹ. تم نے تو کہا تھا کہ تمہارا میاں ہونا چاہیے لمبا چوڑا گورا. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان میں ریپ کے خلاف آرڈیننس منظور ہو گیا ہے, جس کے تحت خصوصی عدالتیں بنے گی. اینٹی ریپ
क्राइसिस सेल बनाए जाएंगे जहां मुतासरा शख्स की मेडिकल रिपोर्ट हासिल की जाएगी, जो पहला कदम होगा कि आया इसके साथ जिना बिलजबर हुआ है या नहीं। ऐसे वाकयात की तहकीकात ग्रेड 17 से कम का अफसर नहीं कर सकेगा। मुतासरा शख्स को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा और मुकदमा का फैसला तरजीह बुनियादों पर 4 माह में किया जाएगा। इस मकसद के लिए एक फंड भी मुख्तस किया जाएगा। इस कानून को नाफिज करने के लिए एक खसूसी कमेटी तश्कील दी है, पर यह कानून मुतनाज़े बन गया है क्योंकि इस कानून के तहत कैस्ट्रेशन या नामर्द बनाने का इख्तियार अदालत को दे दिया गया है, जिसकी खवातीन और इंसानी हकूक की तंजीमों में ना सिर्फ मुजम्मत की है बल्कि इसको मुस्तरद भी किया है। और इस हवाले से वजीर आजम इमरान खान जो हैं वो क्या कह चुके हैं, आइए आपको दिखाते हैं। जो मैं उसके बाद समझता हूं, इसकी कैस्ट्रेशन होनी चाहिए, केमिकल कैस्ट्रेशन। अब ये कई मुल्कों के अंदर मैं पढ़ रहा हूं, तो उनको या सर्जरी करें कि वो आगे से कुछ कर ही ना सके। जो देखे ना, जिस तरह मर्डर होता है फर्स्ट डिग्री, सेकंड डिग्री, थर्ड डिग्री, उसी तरह इसको भी ग्रेड करें, और जो फर्स्ट डिग्री हो उसको तो कैस्ट्रेशन करें, यानी उनको कभी भी, यानी उनको आप ऑपरेशन करके उनको नकारा करके रख दें। नाजरीन, इसकी इंसानी हकूक की तंजीमों ने, खवातीन की तंजीमों में इसकी मुजम्मत की है। और नाजरीन, इस मसले को इस तरह भी देख सकते हैं कि पाकिस्तान में रेप के जुर्म में सजा जो है सिर्फ 2% से भी कम केसेस में होती है। अक्सर मुल्ज़िमान गिरफ्तार ही नहीं होते, तो सजा तो बहुत दूर की बात। दूसरी तरफ बहुत सारी स्टडीज सामने आई हैं कि सख्त सजाओं के नफाज से जुराइम में कमी नहीं होती, बल्कि पुलिस की तरबियत और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में बेहतरी से हालात ही बेहतर हो सकते हैं। ये बहुत बड़ा मसला है। पाकिस्तान में हर रोज रेप के 11 केसेस दर्ज होते हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए हमने दावत दी है बैरिस्टर अली जफर साहब को, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। वो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हैं। निदा अली साहिबा भी हमें ज्वाइन कर रही हैं, समाजी कारकुन हैं, AGHS लीगल एड सेल की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, और बहुत सारे ऐसे केसेस करती हैं जहां पे उनको इंसाफ देना होता है रेप केसेस में। निदा, सबसे पहले आपकी जानिब आती हूँ, ये जो कानून नया आया है इसके अंदर कुछ बहुत अच्छी चीजें भी हैं, जिस तरह उन्होंने क्राइसिस सेल भी एक इस्टेब्लिश किया है, स्पेशल कोर्ट्स की उन्होंने बात की है। फिर आपके हमेशा ये बात रहती थी कि जी मेडिकली कैपेसिटी नहीं है पुलिस की, उसको भी बिल्ड करने की कोशिश की है। क्या आप इस बिल से खुश हैं? आपको लगता है कि जो रेप की शरह है उसमें कमी आएगी? 11 खवातीन रेप हो रही हैं पाकिस्तान में हर रोज, तो उस हवाले से कुछ बेहतरी आएगी? थैंक यू मुनीज़े, जहाँ तक इस बिल का मामला है, वी अपलॉड द गवर्नमेंट कि उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है। उनकी गुडविल नजर आती है। दे वांट टू टैकल वायलेंस अगेंस्ट, सेक्सुअल वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। लेकिन थोड़ा सा मुझे जो डिस्कनेक्ट नजर आता है, लॉ पहले भी एग्जिस्ट करता था। बहुत सारी इसमें जो प्रोविजंस हैं वो डिफरेंट जगह पे मौजूद थी। बात प्रोविजंस की नहीं थी, बात थी इम्प्लीमेंटेशन की। जो इक्विटल रेट इतना हाई है और कन्विक्शन रेट इतना लो है, वो रीजन इसलिए है क्योंकि लॉ इम्प्लीमेंट नहीं होता। आप जेंडर बेस्ड वायलेंस कोड्स के अगर स्टेटिस्टिक्स भी देख लें तो 2020 में ही अगर 47 डिस्पोज ऑफ केसेस हुए हैं, तो उसमें से 35 जो हैं वो एक्विटल्स हुए हैं और सिर्फ 4 कन्विक्शंस हुई हैं। तो मसला कानून का नहीं है, मसला है प्रोसिक्यूशन, पुलिस के रोल का, परफॉर्मेंस का, और फिर जुडिशरी की परफॉर्मेंस का। तो जो इम्प्लीमेंटेशन पे डिस्कनेक्ट में इसलिए कहती हूँ कि आपका फोकस कानून बनाने पे बहुत ज्यादा है, लेकिन उसको लाहे अमल कैसे लाना है उसको कोई अंडरस्टैंड नहीं करता। और इस कानून की मेरी एक छोटी सी रिजर्वेशन ये है कि स्टेक होल्डर्स, जैसा हम पिछली 30 सालों से इस इशू पे काम कर रहे हैं, हमें इन्वॉल्व नहीं किया गया, हमसे पूछा नहीं गया कि आपकी क्या शॉर्टकमिंग्स हैं, इसमें क्या करना चाहिए इसको ठीक करने के लिए। तो ये कानून किसने बनाया, कैसे? आई नो डाउट इट्स अ वेरी गुड पीस ऑफ लॉ, जिसमें डेफिनेशन को वाइड किया गया है, जिसमें एंटी रेप क्राइसिस सेल बनाया गया है, मोस्ट इम्पोर्टेंटली TFT को निकाल दिया गया है। बट इम्प्लीमेंटेशन, TFT से जरा बताइएगा कि TFT से क्या मुराद है आपकी? ये जो 2 फिंगर टेस्ट है, जो मेडिकल लीगल एग्जामिनेशन थी, जिसमें आप इट हैड वेरी लो एविडेंशियरी वैल्यू। इसमें आप एक औरत की डिग्निटी को वायलेट करते थे और जिससे इसकी सेक्सुअल हिस्ट्री डिटरमिन होती थी और कुछ भी नहीं होता था, एंड वाज ऑलवेज यूज्ड अगेंस्ट हर इन द कोर्ट प्रोसेस। तो
टू फिंगर टेस्ट को बैन कर दिया गया है और डीएनए को थोड़ी उसमें उसको इम्पोर्टेंस दी गई हुई है दैट इट शुड बी यूज्ड एज नॉट एज अ corroborative एविडेंस बट एज प्राइमरी एविडेंस। ठीक, अली जफर साहब, जो निदा अली साहिबा बात कर रही हैं कि आपको स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्व करना चाहिए था, मगर जो सबसे जरूरी बात वो ये कर रही हैं कि डिस्कनेक्ट, आपको पुलिस को ट्रेन करना पड़ेगा, आपको मैजिस्ट्रेट्स को, सेशन जजेस को ट्रेन करना पड़ेगा। अब ये जो स्पेशल कोर्ट्स भी आप बना रहे हैं, तो जो इस वक्त सेशन जजेस हैं उन्हीं को आप लेके आएंगे, उन्हीं की भी ट्रेनिंग नहीं हुई होगी, तो आई मीन बात तो उधर ही हो गई ना, पहले तो आप पकड़ेंगे फिर सजा देंगे ना, अभी पकड़ने तक का जो अमल है उसके अंदर बहुत सारी रुकावटें हैं। जी मुनीज़े, देखें, जहां तक असूल का ताल्लुक है, ये तो बिल्कुल बात दुरुस्त है कि सिर्फ सजा बढ़ाने से या कानून साजी करने से आपका कन्विक्शन रेट नहीं बढ़ेगा, आपकी सजाएं नहीं बढ़ेंगी। जब मेरी प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई इस सिलसिले में, इनफैक्ट जब सियालकोट मोटरवे का केस हुआ जी, तो उस वक्त पब्लिकली इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं ये लॉ लेके आ रहा हूं। तो जब वो डिस्कशन हुई तो उन्होंने यही 2-3 चीजों की बात की। उन्होंने कहा मुझे एक ऐसा कानून चाहिए जो कि जो लकूनाज हैं एग्जिस्टिंग सिस्टम में, जो प्रॉब्लम्स हैं, यानी कि इन्वेस्टिगेशन के, प्रोसिक्यूशन के, ट्रायल के, जो विक्टिम है और उसकी फैमिली की मदद के, वो सारे मसले भी सॉल्व हो, सिर्फ सजाएं ना बढ़ाई जाएं। तो उसके लिए जो काम हुआ है इस कानून में, मेरी नजर में इसने बहुत सारे जो पुराने प्रॉब्लम थे उनको दुरुस्त किया है। आपको मसलन बताता हूं, सबसे अहम चीज ये है कि रेप की डेफिनेशन वो एक्सपैंड की गई है, उसको इंक्रीज किया गया, एनहांस किया गया है, इंटरनेशनल लेवल पे आ गई है वो। उसके अलावा जो प्रॉब्लम होता था हमें प्रोसिक्यूशन में, उसके लिए एक प्रोसिक्यूशन सेल बने हैं, वहां स्पेशल प्रोसिक्यूटर्स होंगे जो कि इन कामों को प्रोसिक्यूट करेंगे। इन्वेस्टिगेशन का मसला होता था, उसके लिए ये कहा गया है कि इस कानून में कि रेप केसेस में, सेक्सुअल ऑफेंसेस के केसेस में एक जेआईटी बनेगी जी, और जेआईटी जो है उसमें एक फीमेल ऑफिसर भी होंगी। इसी तरह आपने जिक्र किया मेडिकल लीगल रिपोर्ट्स का जी, वहां एक सेल्स बनेंगे, जिस वक्त रिपोर्ट होगा इमीडिएटली बताया जाएगा और ये सारे प्रोसेसेस को ठीक किया जाएगा। प्रोसिक्यूशन के अलावा स्पेशल कोर्ट्स भी बने और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा की जाएगी विक्टिम को, और जो प्रॉब्लम होता था हमें विक्टिम का सिक्योरिटी का, विटनेस प्रोटेक्शन का, उसको भी इस कानून में लाया गया है। अब वीडियो के जरिए वो दे सकेंगी अपनी गवाही, और उनको जो क्रॉस एग्जामिनेशन है वो सिर्फ वकील ही कर सकता है। इस किस्म की जो बहुत सारी चीजें हुई, मेरा ख्याल एक बड़ा अहम स्टेप हुआ है जो लिया गया है, और पब्लिक सेटिस्फाइड है जी। अब इसके साथ आप ये जरूर कह रहे हैं जी कि हर कानून जो है वो फाइनल नहीं होता और उसमें गैप्स रह जाते हैं, और आपने जो सबसे अहम गैप का इस कानून में पॉइंट आउट किया, उसको मैंने अपने आर्टिकल में भी आज लिखा है जी, और वो यही है कि ट्रेनिंग भी साथ इसमें लाजमी होनी चाहिए थी, इन्वेस्टिगेटिंग की भी, प्रोसिक्यूटिंग टीम की भी, और उसके साथ साथ अदालतों की भी, जो कोर्ट्स हैं जी, उनकी भी जी। उसके अलावा मैंने कुछ और भी लकूनाज हैं जो रह गए हैं, तो कुछ लूप होल्स हैं, उसके बारे में बात करेंगे, मगर आपने ये भी कहा कि उसके लिए फंड भी मुख्तस किया गया है, जिस तरह हमने भी बताया। हमने अक्सर केसेस के अंदर देखा है कि कवानीन तो बहुत अच्छे बन जाते हैं, शुरू में थोड़ा सा फंड भी दिया जाता है, मगर फिर बाद में जब हम जाते हैं तो वो दफातर भी अक्सर बंद होते हैं और उनके फंड्स भी गायब होते हैं। इसके ऊपर बात करेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। एंटी रेप ऑर्डिनेंस 2020 पास हो चुका है, उसके अंदर क्या क्या मसाइल हैं हम आपको बता रहे थे। अली जफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, निदा अली साहिबा, दोनों जो हैं वो एडवोकेट हैं। निदा, आपकी जानिब आऊंगी, इसके जो बहुत बड़े चैलेंजेस हैं वो क्या हैं? एक तो ये कहा गया था कि जी जल्द से जल्द इसके केसेस हो जाएंगे, इसके लिए स्पेशल कोर्ट्स भी तयन किए गए, मगर स्पेशल कोर्ट्स के अंदर वही जजेस होंगे जिनकी ट्रेनिंग नहीं हुई होगी, और फिर इसके अंदर ये कहा गया कि 4 महीने प्रेफरेबली का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, यानी कि 4 महीने में हम चाहते हैं कि ये हो जाए, मगर हो ना हो क्या पता।
اچھا منی سے پہلا جو 2016 کی کرمنل امینڈمنٹس تھی اس میں ڈائریکشن تھی کہ یہ ایک ٹرائل جو ہے ود ان 3 months کنکلوڈ ہوگا جی وہ نارمل اور اگر نہیں ہوگا تو رپورٹ ول گو ٹو دا چیف جسٹس. However, that was not followed. ایک کیس کو 2 سے 3 سال لگتے تھے جس کی وجہ سے وٹنس پروٹیکشن بھی نہیں ہوتی تھی, ایکسپوجر بہت زیادہ ہوتا تھا انسیوری انوائرمنٹ میں, تو ریزائلنگ آف اسٹیٹمنٹس ہو جاتی تھی, تو اسی لیے لو کنوکشن ریٹ تھا. کیونکہ ایک آپ ٹراما سروائیور کو ایکسپیکٹ کریں کہ وہ 3 سال کورٹ جا کے اب فیس کرے, تو دیٹ از اب اس میں ڈائریکشن فرام 3 months to 4 months ہو گئی ہے, بٹ دیر از نو اکاؤنٹیبلٹی میکنزم جو مجھے نظر نہیں آ رہا کہ اگر آپ 4 مہینے میں نہیں ختم کریں گے تو اس کا پھر کیا ہوگا فالو اپ. ٹھیک ہے, تو آپ 4 مہینے میں کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ ڈائریکشن آگے اپیل کی بھی 6 months کی آ گئی ہے, بٹ okay, this looks very good on paper, but what will happen when آپ practically اس کو سوچا جائے نہ پہلے اس کا کچھ ہوا تھا. اچھا جہاں تک آپ کہہ رہی ہیں کہ اگر یا تو یہ اسپیشل کورٹس بنائیں گے which are very important because اسپیشل کورٹس کا مطلب ہے کہ آپ اسکرینز یا آپ پرائیویسی یا تھوڑا سا آپ سیف گارڈس کو آبزرو کریں گے, SOPs کو وٹنس اور وکٹم پروٹیکشن کے جو کہ کرنے چاہیے, یا آپ جو ابھی کے کورٹس ہیں ان کو آپ ڈیزگنیٹ کر دیں گے ایز اسپیشل کورٹس, تو اس کے SOPs آئی تھنک ان کو کمپلسری ہوگا فالو کرنا. بٹ اس میں what is really good is that they've included training for all the stakeholders which includes the police, prosecution and the judiciary. اچھا, تو پھر ٹریننگ اس میں ہے, تو پھر آپ مطمئن ہیں پھر اس قانون سے, آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک اچھا قانون ہے, اسے کنوکشن ریٹ میں اضافہ ہوگا کہ زیادہ لوگ جو ہیں کنوکٹ ہوں گے؟ دیکھیں یہ قانون جو ہے نا بہت ساری عشقوں کو ایک امبریلا کے نیچے لایا ہے, جو پہلے کچھ ایگزسٹ کرتی تھی اور کوئی نئی ڈالی ہے جو کہ بہت اچھی ہیں. ہاں جی, آن پیپر دس از اے گڈ لا, بٹ دا بگ کوشچن مارک اس کی امپلیمنٹیشن, ہاؤ سیریس از دا گورنمنٹ نافذ کر پائیں گے کہ نہیں, وہی بات نافذ کر پائیں گے کہ نہیں. علی ظفر صاحب آپ کی جانب آؤں گی, اور آخری سوال آپ سے, یہ جو آپ نے شک ڈالی ہے کیسٹریشن کی, نامرد کر دینا, اور آپ نے اس کو لازمی قرار دے دیا ہے ان دا سینس کہ آپ نے آپشنل نہیں رکھا, باقی ملکوں کے اندر تو آپشنل یہ بات ہوتی ہے کہ آپ نے کرنا ہے کہ نہیں. ادھر جس طریقے سے پاکستان کا جوڈیشل سسٹم ہے آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں, اگر کسی معصوم کو سزا مل جاتی ہے, اور یا تو سزا ملتی نہیں ہے ریپ کے کیسز میں, اگر مل بھی جاتی ہے تو اگر اس کے ساتھ یہ ہوگا اور بعد میں وہ بے گناہ نکلے تو پھر, اور دوسری طرف یہ کہ ہمیں تو ڈاکٹرز بتا رہے ہیں کہ اس سے نفسیاتی مرض بھی پیدا ہو سکتے ہیں اور بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. دیکھیں اس سزا کے جو فائنل قانون بنا ہے اس کی 2 قسم کی اس کے پہلو ہیں اس سزا کے. ایک تو یہ سزا اس وقت دی جا سکتی ہے جب آپ ایک سے, یعنی آپ پہلے کنوکٹ ہو چکے ہوں ریپ کے کرائم کے, ریپ کا کرائم پہ آپ کی کنوکشن, آپ کو سزا ہو چکی ہو, اور آپ نے پھر دوبارہ ریپ کے کرائم میں کنوکشن ہو آپ کی. تو جب آپ کی ایک بار پہلے ہو چکی ہے اور آپ پھر کر گئے ہیں ایسی اس قسم کا ظالمانہ کرائم, تو پھر آپ کو یہ کیسٹریشن کی, کیمیکل کیسٹریشن کی یہ سزا ہو جاتی ہے. اور کیمیکل کیسٹریشن کی سزا ہے یعنی کہ یہ ایسی سزا ہے کہ اس پہ آپ کو ایک کانسٹنٹلی انجیکشن لینا پڑتا ہے. تو وہ اگر پیرول پہ ہوگا تو وہ واپس آئے گا انجیکشن لینے کے لیے 3 مہینے بعد پاکستان کے اندر, اور یہ انجیکشن اتنا مہنگا ہے, 1.5 لاکھ کا ہے, ابھی ہم کرونا ویکسین کے پیسے نہیں دے پا رہے, تو اس انجیکشن کے پیسے کیسے دیں گے؟ جی, تو میں آپ کو ایکسپلین کر رہا تھا پہلے کہ یہ ہے کیا. ایک تو یہ ہے سزا کہ اگر آپ ریپیٹ کریں اپنا اوفینس کو, یہاں تک تو میرا خیال ہے یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایسی سزا دنیا میں اور جگہوں پہ بھی ہے, اور یہ پاکستان میں اگر ہو تو یہ ایک سزا یعنی ہمارے آئین کے مطابق ہوگی. لیکن اگر دوسرا اس کا پہلو ہے اس پہ آپ کچھ آبجیکشن لگا سکتے ہیں لوگ, اور میں بھی لگا سکتا ہوں, میرا بھی اندازہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ چیلنج ہو جائے. وہ یہ ہے کہ ایک آپ پہلی بار بھی اوفینس کریں تو قانون کہتا ہے کہ اس کی ایکسیپشنل سرکمسٹانس میں, لفظ استعمال کیا ہوا ایکسیپشنل سرکمسٹانس میں, پہلے جرم پہ بھی سزا دی جا سکتی ہے, اور یہ مرضی جج کی ہے, یہ کورٹ کی ہے, عدالت کی ہے. تو یہ جو ایکسیپشنل سرکمسٹانس کیا ہوگا اس کو ڈیفائن نہیں کیا گیا.
تو یہ ایک اس کا چونکہ یہ اس کا ایک ڈیفائن نہیں کیا قانون نے، اس کو اسٹرکچر نہیں کیا، اس لیے ہو سکتا ہے کہ یہ اس پارٹ کو سزا کی اگر کوئی چیلنج کرے تو اس پہ کوئی آئینی آپ کو شک ہو سکتا ہے کہ یہ سزا درست تھی، لیکن جہاں علی ظفر صاحب ایک آخری سوال، میرے پاس وقت بہت کم رہ گیا ہے مگر آپ سے پوچھنا بہت ضروری ہے چونکہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے آپ صدر بھی رہ چکے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اندر جو ڈائسینٹنگ ججز ہیں ان کو شامل نہیں کیا گیا اس بینچ کے اندر جہاں پہ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اپیل جائے گی، ریویو جائے گا. مجھے یہ بتائیے کہ آپ اس کے ساتھ ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ڈائسینٹنگ ججز کو بھی ساتھ ہو؟